अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आयशा कादिर। उम्मीद है आप तमाम तर लोग खैरियत से होंगे। इस अहम तरीन वीडियो में आपको खुशामदीद कहूँगी। अहम तरीन वीडियो इसलिए क्योंकि नाज़रीन आने वाले दिन बड़े अहम होने वाले हैं पूरे सिंध के लिए और ख़ास तौर पे शहर कायद के लिए, कराची के शहरियों के लिए। जो खुशी की बात यह है कि जितनी दुआएं आपने जुलाई में मांगी थी इस गर्मी से निजात पाने के लिए कि बारिशें हो जाएं, वो पूरी होती हुई दिखाई दे रही हैं दुआएं। और ये जो चौथा स्पेल मानसून का बना हुआ है ये अब इंतहाई ज़्यादा ताकतवर हो गया है। खलीज बंगाल में बनने वाली साइक्लोनिक सर्कुलेशन जैसा कि तवक्कुआत के मुताबिक हवा के कम दबाव में तब्दील हो चुकी है। इस वक्त ये कहाँ मौजूद है हवा का कम दबाव, और सिंध के दीगर शहरों को भी खतरात अब लाहक हो चुके हैं। इस हवाले से ख़तरात जो हैं वो भी आपको बताऊंगी कि क्या है। साथ ही आपको बताऊं महकमे मौसमियात ने भी अब अलर्ट्स जारी कर दिए हैं, वो भी आपको बताऊंगी आने वाले दिनों में कब कितने दिनों में बारिशों के इम्कानात शुरू हो जाएंगे शहर में और कब हमें एक्टिविटी नज़र आएगी। सब कुछ इस वीडियो में मौजूद है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट आपसे ये है कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि फ़ौरी आपको अपडेट्स जो हैं मिल जाया करें। नाज़रीन बात कर लेते हैं हम खलीज बंगाल में बनने वाले मानसून के इस चौथे स्पेल की। मैं आपको बताऊं कि ये चौथा जो स्पेल है मानसून का ये इंतहाई ताकतवर तरीन स्पेल है। हम बताएं तो आपको कि ये अब तक का बेहतरीन स्पेल जो है इसे कहा जाए तो गलत ना होगा, क्योंकि आने वाले 3 स्पेल इतनी खातिर ख्वाह कोई बारिशें देके नहीं गए थे। प्रॉपर मानसून का एक बेहतरीन स्पेल बना हुआ दिख रहा है इस वक्त। अब आपको बताऊंगे खलीज बंगाल में साइक्लोनिक सर्कुलेशन जो हवा के कम दबाव में तब्दील हो चुकी है वो इस वक्त किस मुकाम पर मौजूद है और उसकी शिद्दत क्या है। इस वक्त ये हवा का कम दबाव जो है किस जगह पर मौजूद है। जिस वक्त मैं आपसे गुफ्तगू कर रही हूँ अरीसा के मुकाम पर हम देख रहे हैं कि ये हवा का ताकतवर तरीन कम दबाव मौजूद है, क्योंकि इसने यहाँ पर अब मज़ीद शिद्दत पकड़ ली है तो हम इसे एक ताकतवर तरीन हवा का कम दबाव कहेंगे। और ये मज़ीद बिना किसी रुकावट के तेज़ी के साथ मगरिब की तरफ अपना सफ़र जारी रखे हुआ है और मगरिब की तरफ आगे बढ़ रहा है। अब आपको बताऊंगे कल तक उम्मीद यही की जा रही है कि ये वस्ती हिंदुस्तान के ऊपर पहुंच जाएगा और फिर वहाँ से हम देख रहे हैं कि गुजरात की तरफ से होता हुआ ये रन ऑफ कच्छ के रास्ते सिंध के ऊपर से यानी कि सिंध के बिल्कुल नज़दीक से ये बहरे अरब में जो है दाखिल हो सकता है। ये इम्कानात मौजूद हैं। ये तो वो सिचुएशन है जो कि इस हवा के ताकतवर तरीन कम दबाव की हमने आपको बताई। लेकिन मैं आपको बताऊं कि ये हवा का कम दबाव जब पहुंचेगा गुजरात के नज़दीक तो गुजरात के नज़दीक एक और सर्कुलेशन जो है आइंदा आने वाले कुछ घंटों में तश्कील पा सकती है। और मुमकिन तौर पर अगर वो सर्कुलेशन तश्कील पाती है तो जब ये हवा का कम दबाव वस्ती हिंदुस्तान से गुजरात तक पहुँचेगा तो इम्कानात मौजूद हैं कि गुजरात के और सिंध की साहिली पट्टी पर एक और सर्कुलेशन तश्कील पाएगी और ये एक दूसरे को ज्वाइन करेंगे। वहाँ से ये बहरे अरब में एक ताकतवर तरीन हवा के कम दबाव की सूरत में दाखिल होंगे। नाज़रीन ये इंतहाई शदीद तरीन हवा का कम दबाव बन जाएगा, क्योंकि ये दो सर्कुलेशन जो है अपने आप को एक दूसरे में जोड़ती हुई दिखाई देती हैं हमें यहाँ पर मुमकिन तौर पर। अब ये जो मैंने सारी आपको सिचुएशन बताई है इसके बायस बारिश जो है वो कितनी शदीद हो सकती है। तो ये एक इंतहाई ताकतवर और प्रॉपर मानसून का हमें सिस्टम बना हुआ दिख रहा है। हम देखा जाए तो बोले इसको कि ये मानसून का 4th स्पेल सुपर 4 स्पेल होगा, क्योंकि इसके अंदर इंतहाई शिद्दत मौजूद है और ये मज़ीद ताकतवर पे ताकतवर होके आगे की तरफ आ रहा है। इसमें कोई कमज़ोरी नहीं आ रही, इसे रास्ते में कोई रुकावट नहीं मिल रही, बल्कि इसे साजगार हालात मिल रहे हैं जिनके तहत ये बड़ी तेज़ी से शिद्दत पकड़ता हुआ आगे आ रहा है। महकमा मौसमियात ने अलर्ट भी जारी कर दिया इस हवाले से कि संडे से लेकर जुमेरात तक ये बारिशों के सिलसिले शुरू हो जाएंगे सुबह सिंध में, और यहाँ पर अर्बन फ्लडिंग और सैलाबी सूरत हाल का खदशा भी ज़ाहिर कर दिया है महकमा मौसमियात ने। तेज़ तूफ़ानी बारिशों के इम्कानात हैं। मैं आपको बताऊँ कि ये इंतहाई तेज़ तरीन जो है मानसून का स्पेल होगा। इस हवाले से सुबह सिंध के बड़े शहर कराची और साथ ही बात करें दीगर शहरों की हैदराबाद, मीरपुर ख़ास, बदीन, ठट्टा, इसके अलावा हम देख रहे हैं कि अंदरूनी सिंध में भी हमें काफ़ी हैवी टू हैवी रेंस होती हुई दिखाई दे रही हैं। दरिया किनारे रहने वाले जितने भी लोग हैं जो दरिया के
نزدیک رہتے ہیں انہیں فوری طور پر حفاظتی مقامات پر شفٹ کرنا چاہیے، کیونکہ یہاں پر سیلابی صورتحال بنتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے اور نشیبی علاقے ہمیں اربن فلڈنگ کا شکار ہوتے ہوئے بھی دکھ رہے ہیں۔ یہ بات ذہن میں رکھیں، یہ کوئی 1-2 دن کی بارش نہیں ہے، یہ ایک لانگ ٹرم پروسیس ہوگا، کیونکہ یہ پورے ہفتے ٹھہر کے رہ جانے والا سسٹم ہے۔ پورے ہفتے یہ بارشیں برسائے گا اور سندھ کے بہت سارے ایریاز میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ سیلابی صورتحال کا خدا نخواستہ سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس حوالے سے احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ضرورت بہت زیادہ ہے۔ ناظرین، اب ہم بات کر لیتے ہیں کراچی کی۔ تو کراچی میں کب سے ہمیں یہ ایکٹیویٹی شروع ہوتی ہوئی دکھ رہی ہے یہ میں آپ کو بتاتی ہوں، لیکن سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اگر آپ لوگوں نے 28 جولائی سے لے کے 1 اگست تک کوئی پروگرامز رکھے ہوئے ہیں کہیں جانے آنے کے یا کوئی تقریبات ہیں تو اسے پوسٹ پون کر دیں تو بہتر ہوگا، کیونکہ شہر میں موسمی حالات ان دنوں انتہائی زیادہ اچھے نہیں دکھ رہے، خراب ہوتے ہوئے دکھ رہے ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں کہ اس حوالے سے 28 جولائی کا دن یعنی کہ کل اتوار والے دن جو ہم دیکھ رہے ہیں کراچی کے مضافات میں کچھ کمزور سرگرمیاں ہو سکتی ہیں اور ہمیں کراچی شہر میں ایکٹیویٹی شروع ہوتی ہوئی دکھائی دے جائے گی۔ اس ہوا کے کم دباؤ کی وجہ سے کراچی میں کل بارش کا سلسلہ شروع ہونے کے بہت زیادہ امکانات ہیں۔ لیکن اگر ہم بات کریں 29 جولائی پیر والے دن کی، تو 29 جولائی کو کافی ہیوی چانسز موجود ہیں کراچی شہر میں بارش کے، اور یہ بارش انتہائی شدید نوعیت کی بھی ہو سکتی ہے، اور ہم بتائیں کہ اس میں اربن فلڈنگ کا خطرہ موجود ہے۔ اس حوالے سے پیر والے دن اگر آپ لوگ دوپہر کے بعد کہیں بھی جانے کا ارادہ رکھتے ہیں تو بڑا دیکھ بھال کے نکلیے، کیونکہ شہر کے بیشتر علاقوں میں یہ بارش کافی ہیوی ٹو ہیوی ہوگی اور وہاں اربن فلڈنگ بھی ہو سکتی ہے۔ یہ بات ذہن میں رکھیں، یہ ہوا کا ایک شدید ترین طاقتور سسٹم ہے جس میں ہمیں فی الوقت کوئی کمی بیشی ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی، اسے سازگار ماحول مل رہا ہے اور آنے والے دنوں میں بھی اسے مکمل سپورٹ حاصل ہوگی، جس کے باعث یہ 200 سے 250 ملی میٹر بارش دینے کی طاقت رکھتا ہے اپنے اندر، اور اس سچویشن میں کراچی کے نشیبی علاقے زیر آب آ سکتے ہیں۔ اربن فلڈنگ کے خطرات موجود ہیں، 200-250 ملی میٹر سے زائد بھی یہ بارش برسا سکتا ہے۔ دوسری بات میں آپ کو بتاؤں کہ اگر ہم 30 جولائی کی بات کریں تو 30 جولائی کو بھی گرج چمک کے سلسلے تشکیل پانا شروع ہوں گے اور کراچی شہر کے کچھ علاقوں میں موسلا دھار بارش بھی ہو سکتی ہے، اور 29 اور 30 جولائی کو خاص طور پہ میں بولوں گی کہ دونوں دن اربن فلڈنگ اور ہیوی ٹو ہیوی رین کے چانسز موجود ہیں۔ یہ انتہائی تیز بارش بھی ہو سکتی ہے، اس حوالے سے اقدامات کرنے کی ضرورت ہے اور احتیاطی تدابیر جو ہے وہ بھی ہمیں اختیار کر لینی چاہیے۔ کراچی شہر میں آنے والے دنوں میں گرج چمک کے ساتھ تیز ہواؤں کے ساتھ بارشوں کے امکانات بھی موجود ہیں۔ ساتھ ہی میں آپ کو بتاؤں کہ اس حوالے سے اہم ترین بات یہ ہے کہ یہ سسٹم اگست کی 2 تاریخ تک جو ہے ایکٹیو رہے گا اور وقفے وقفے سے کراچی شہر سمیت سندھ کے دیگر شہروں کو متاثر کرتا رہے گا اور کہیں ہلکی کہیں تیز بارشیں ہوتی رہیں گی۔ فوری طور پہ اقدامات کی بھی ضرورت ہے، کیونکہ یہ ایک انتہائی طاقتور ترین اسپیل ہو سکتا ہے اور ہے اب تک کا دکھائی دے رہا ہے۔ ساتھ ہی میں آپ کو بتاؤں کہ ایک اور اپڈیٹ یہاں آپ کو میں دیتی ہوئی چلی جاؤں کہ یہ سسٹم جیسے ہی ختم ہوگا اس کے فوری بعد ایک اور سسٹم بنتا ہوا دکھائی دے رہا ہے جو کہ ہمیں دکھ رہا ہے کہ وہ بھی سسٹم کراچی میں تیز بارشوں کا باعث بنے گا۔ ناظرین، اس حوالے سے بھی آپ کو فوری طور پر اپڈیٹ دیں گے۔ فی الوقت جو سچویشن تھی یہ تمام تر اپڈیٹ آپ کو اس سچویشن کے مطابق دی ہے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اس میں اگر کوئی چینجنگ ہوگی تو فوری طور پر آپ کو اپڈیٹ دوں گی انشاءاللہ آ کے۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ جانے سے پہلے آپ سے پھر ریکویسٹ کروں گی، چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر کے آل نوٹیفیکیشن کے اوپر لازمی کلک کرا کریں تاکہ اپڈیٹس آپ کو فوری طور پہ مل جایا کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، انشاءاللہ نیکسٹ جیسی کوئی ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں اس اپڈیٹ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔